बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शाकिर और आप देख रहे हैं CID न्यूज़ चैनल। आज मेरे साथ मौजूद हैं सबा गुल साहिबा, जो कि ट्रांस राइट वोमेन विंग की प्रेसिडेंट हैं। आज उनसे हम जानेंगे कि ख्वाजा सिराओं को हमारे माशरे में किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले तो सबा जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। और दूसरे नंबर पर मुझे ये बताइएगा कि मेरा सवाल ये था कि आपको किस उम्र में पता चला कि आप एक ख्वाजा सिरा हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके इस्लाम का वालेकुम सलाम, मेरा पूरे पाकिस्तान को और आपकी न्यूज़ को भी अस्सलाम वालेकुम। देखें, ये जिस वक़्त बच्चा पैदा होता है, बेटी होती है या बेटा होता है या ट्रांस होता है, उसका ये अंदाज़ा नहीं होता, यानी कि किस उम्र में उसको जाकर पता चलता है। एक औरत पैदा होती है, वो मुकम्मल औरत है या नहीं। एक मर्द पैदा होता है, वो मुकम्मल मर्द है या नहीं। ये एक अल्लाह की तख्लीक की हुई रूह होती है। ये शुरुआत में ही इंसान को पता चल जाता है। जैसे लड़कियों की चाल ढाल होती है, चलना होता है, लड़कियों में उठना होता है, बैठना होता है। कई लोगों के सवाल होते हैं, यानी कि वो मेरा वकील था, यानी कि हमने कसूर में एक मीटिंग में बात की, यानी कि वो उसकी बहनें थी, वकीला भाई था, तो तब ऐसे बन गया ना। ये अच्छा, एक इंसान अल्लाह की मखलूक है। ये एक मजाक के तौर में कहा जाता है, खरबूजा खरबूजे को देखकर रंग बदल लेता है, मगर इंसान कभी भी और मर्द औरत को देखकर उसका रूप नहीं धार सकता, क्योंकि एक मर्द मुकम्मल मर्द है, एक औरत मुकम्मल औरत है। एक ट्रांस के अंदर एक रूह है, वो ट्रांस है, तो वो उसने वही हरकत करनी है, उसने वही चाल टाल करनी है, वही औरतों जैसा बोलना, हंडी रोटी बनाना, घर की सफाइयाँ करना और अपने आप को संवारना, लिबास अच्छा पहनना, नाचना गाना। ये एक ट्रांस एक ख्वाजा सिरा की फितरत है। ज़माना बदल जाए, सब कुछ बदल जाएगा, मगर ना मर्द ना औरत ना ट्रांस की फितरत कभी कोई नहीं बदल सकता। अच्छा, आपकी फैमिली को जब पता चला कि आप एक ख्वाजा सिरा हैं, तो उनका रवैया आपके साथ कैसा था? देखें, ये आपका सवाल अच्छा है, मैं इसका यही जवाब दूँगी। रवैया जिसका जो नसीब का रवैया होता है, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ। शुरू बचपन से लेकर अभी तक मैं फैमिली के साथ हूँ। और हाँ, ये चीज़ मैं महसूस करती हूँ, मेरे अगर वो बातें करते होंगे मेरी पीठ के पीछे, मेरे आमने सामने, ना मेरे भाई करते हैं, ना मेरी बहनें करती हैं, ना मेरी वालदा मोहतरमा ने कभी ऐसी बात की। वो अब दुनिया में आए नहीं, तो अब्बू मेरे हैं, वो सारी दुनिया की न्यूज़ मेरे घर चले जाए, वो देख लें मेरे बाप मेरा के साथ कितना प्यार करते हैं, मेरे हाथ चूमते हैं, मेरा मत्था चूमते हैं, मुझे कभी कभी कहते हैं मेरे पास सो जाओ। एक वजह, एक या तो मैं उसका खून हूँ, वो मुझसे प्यार करते हैं, मैं उसकी औलाद हूँ, या तो एक दूसरी वजह हो सकती है, मैंने पूरी अपने बाप की पूरी फैमिली को सपोर्ट किया हुआ, बिजली के बिल से लेकर माचिस की तीली तक सारे अखराजात मैं, अल्लाह पूरी करने वाला अल्लाह की ज़ात है, वो सारा मैं हैंडल कर लेता हूँ। सोशल मीडिया पे हम आए रोज़ कोई वीडियोस वगैरह देखते रहते हैं। ख्वाजा सिरा कहते हैं कि काश हम ख्वाजा सिरा ना होते। कुछ ऐसे होते हैं, हर कोई नहीं कहता, कुछ ख्वाजा सिरा ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि काश हम ख्वाजा सिरा ना होते, पूरा मर्द होते या पूरी औरत होती। क्या आपके जहन में कभी ये ख्याल आया है कि काश मैं ख्वाजा सिरा ना होता? अल्हम्दुलिल्लाह, हज़ारों दफ़ा, एक मिनट के बाद आता है। इसलिए आता है, किसी मर्द को हम ये नहीं कह सकते तू असली है या नकली है। किसी औरत को हमारी ज़रूरत नहीं, हम ये नहीं कह सकते तू असली है नकली। यहाँ भी बैठकर हज़ारों सवाल होते हैं असल और नकल के। आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप बाज़ार गई और पीछे से कोई आपके पीछे आवाज़ें लगा रहा हो, आपको उस वक्त कैसा फील हो रहा था? कभी ऐसा हुआ है आपके साथ? मैंने अपना करैक्टर और रवैया और सोच ऐसी रखी थी। देखो, मैंने पहले कहा झूठ पे अल्लाह खिलाना, आज दिन तक मेरे साथ कभी भी तमीज़ी नहीं हुई। इसलिए क्योंकि मैं ये कहती हूँ, यानी कि कुछ ऐसे ख्वाजा सिरा हैं, वो ख़ुद हिटिंग करते हैं, वो ख़ुद यानी कि लोगों की तवज्जो अपनी तरफ में तवज्जो करना चाहते हैं। ख्वाजा सिरा का ये मतलब नहीं हम दुनिया का तमाशा बनते रहें और हम मजाक या मजाक बन कर रह गए। और ख्वाजा सिरा वो होता है जो औरत से भी ज़्यादा तहज़ीब में रहता है।
میرے ساتھ چلیں میری گلی محلے میں، بغیر میری موجودگی سے آپ پورے پنڈی میں جہاں جہاں میرا آنا جانا ہے پوچھ لو، کسی رکشے والے سے پوچھ لو، کسی چنگچی والے سے، ٹیکسی والے سے، گلی چھوٹے چھوٹے پٹھانوں کے بچے ہیں، پٹھان کتنی شرارت کرتے، ان سے پوچھو، وہ تو سب لوگ کہیں گے اچھے ہیں۔ کوئی ایسا واقعہ بتائیں جو آپ کی زندگی کا زیادہ غمگین واقعہ اور اسے آپ کبھی بھول نہ سکی ہوں۔ غم اور وہ چیز، استغفر اللہ، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، ماں باپ سے تو انسان پیدا ہوتا ہے، مگر تائے چاچے جو ہوتے ہیں نا، میں کبھی نہیں بول سکتی۔ میرے چھوٹے چاچو نے، یعنی کہ میرے ابو سے چھوٹے جو تھے، انہوں نے 50,000 روپیہ لے لیا تھا، یعنی کہ وہ جو گانے بجانے والے تھے جن کو ہم نٹ مراسی کہتے ہیں، ان کے آگے مجھے بیچ دیا تھا۔ اور کام کے لیے میری سب سے پہلے میری بھابھی کی ڈیتھ ہوئی، پھر اس کے کچھ دنوں کے بعد میرے بھائی کی ہوئی، پھر میری والدہ کی ہوئی، اور کس کے میرے اس چاچو نے تانا کسا، وہ کہتا ہے اسی کی وجہ سے سارا کچھ ہوا۔ میں نے گاؤں میں تھی، یعنی کہ مکی کا موسم تھا، فصل تھی مکی کی، اور میں نے جیسے عورتیں گھر سے بھاگتی ہیں نا، 2 یا 4 جوڑے دوپٹے میں رکھے، عورتوں کی طرح گھیرا لگا کر مکی کی فصل میں رکھ کر آگے رمضان ہی تھا، تو وہاں سے میں بھاگ کر خواجہ سراؤں کے پاس آئی۔ 6 مہینے وہاں میں رہی ہری پور میں، اور 6 مہینے میں نے بہت مشکل سے گزارے۔ میں دوسری منزل سے چھلانگ لگا کر پھر میں اپنے باپ کے گھر چلی۔ میں نے یہ بدھائیاں بھی لی ہیں، بدھائی میں نے میرے خیال میں کچھ سال، کچھ 6 مہینے لی ہوگی، جہاں بچہ پیدا ہوتا ہے، جہاں شادی وغیرہ ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ بھی اپنے ہلاکے مجھے بالکل نہیں اچھا لگتا ابھی تک۔ بہت شکریہ آپ کا۔ لاسٹ میں جو ہمارے CID نیوز کے ناظرین ہیں ان کو کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں آپ؟ میں پاکستان کی عوام کو، حکومت وقت کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں، جو اللہ تعالیٰ نے انسان پیدا کیا ہے، انسان کی قدر کرے اور ہمیشہ سچ بولیں اور اسلام کا ساتھ دیں اور مذہب کو فالو کریں، اور جھوٹ بولنے سے اپنے گھر کی کمیاں کرتے ہیں، ایمان کی کمی، ہر چیز کی کمی کرتے ہیں۔ میری پورے پاکستان سے یہ ریکویسٹ ہے، مہربانی کر کے کسی کے جسم میں تخلیق نہ کریں، اور اللہ نے جو پیدا کیا ہے اسے اپسیٹ کریں۔ میں ان ماں باپ کو یہ بھی دوبارہ ایک میسج دینا چاہتی ہوں، میرے جیسی اولاد کی عزت کریں اور معاشرے کی بدنامی سے اسے بچائیں، لاکھوں بیماریوں سے اسے بچائیں، اور اسے بیگنگ سے بچائیں، لوگوں کے تماشے سے بچائیں، کیونکہ آپ کو گالیاں دیتے ہیں لوگ۔ اگر اس کے پاس شٹر روم ہوتا تو وہ گھر ہوتا، اگر اس کے پاس صحت ہوتی تو وہ ایک انسان ہوتا، اگر اس کے پاس کاروبار ہوتا تو وہ مہاراجہ ہوتا، نہ وہ بھیک مانگ رہا ہوتا تو نہ وہ سیکس کر رہا ہوتا، تو نہ ہی وہ لوگوں کی کٹ پتلی بن رہا ہوتا۔ اس لیے میرا یہ میسج ہے آپ ماں باپ کے لیے، اپنے بچوں کا خیال کیجیے۔ بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے وقت دیا۔ جی، یہ خواجہ سرا جو ہے وہ اللہ کی مخلوق ہوتی ہے۔ خواجہ سرا آپ کے گھر میں بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ آپ یہ سوچیں کہ کل کو کوئی آپ کے بیٹے کو، آپ کا بیٹا اگر خواجہ سرا ہے، اس پہ طنز یا تانا مارتا ہے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ مجھے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، دیکھتے رہیے CID نیوز۔